क्वारी कुतुबुद्दीन के बयानात के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इस आर्जी और महदूद ज़िंदगी के अंदर कामयाबी का मेयार किसे समझा। कामयाबी का मेयार हमने माल को, दौलत को, इज़्ज़त को, शोहरत को, सियादत को, क़ियादत को हमने कामयाबी का मेयार समझ रखा है। एक मेयार कामयाबी का तो वो है जिसे हमने तय कर रखा है, और कामयाबी का एक मेयार वो है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तय फरमाया। अल्लाह ताला ने कामयाबी का मेयार क्या तय फरमाया? अल्लाह ने फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून। अल्लाह फरमाता है कि बेशक कामयाब सिर्फ और सिर्फ वो लोग हैं जो लोग ईमान वाले हैं, अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखते हैं, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखते हैं, अल्लाह की ज़ात से ही बनता है और बिगड़ता है, इस बात का यकीन है। अल्लाह ताला ने जज़ा और सज़ा सब तय फरमाया है, और अल्लाह ताला ने जो कुछ भी हमारे लिए अहकामात नाज़िल फरमाए हैं, ये सारी की सारी जितनी भी चीज़ें हैं, इनके ऊपर यकीन होना, इसका नाम है ईमान। और अल्लाह ताला ने ईमान वालों के मुताल्लिक़ फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून, बेशक कामयाब हो गए वो लोग। कौन लोग कामयाब हो गए? जो लोग ईमान वाले हैं, जिनका ईमान पुख्ता है, यकीन पुख्ता है अल्लाह की ज़ात पे। और दूसरे कौन लोग कामयाब हैं? और दूसरे वो लोग कामयाब हैं जिनके मुतालिक अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, और वो लोग जो नमाज पढ़ते हैं, पाबंदी के साथ, फिक्र के साथ नमाज की अदायगी करते हैं, और नमाजों के अंदर खुशू और खुजू उनके होता है, निहायत खुशू खुजू के साथ और जी लगा कर नमाज अदा किया करते हैं। फिर अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब। यहाँ भी अल्लाह ने ये फरमाया कि कामयाब वो लोग हैं अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, जो गैब की बातों पर यकीन रखते हैं। अल्लाह ताला ने जिन जिन बातों का, जिन जिन चीज़ों का फैसला फरमा दिया, उन चीज़ों के ऊपर उन ईमान वालों का यकीन पुख्ता हो। और फिर दूसरे कौन लोग हैं? अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब व युक़ीमूनस्सलाह, और वो लोग कामयाब हैं जो लोग नमाज पढ़ते हैं, नमाज कायम करते हैं, नमाज की पाबंदी करते हैं। ईमान के बाद सबसे ज़्यादा अल्लाह के अहकामात में नमाज की पाबंदी और नमाज का हुक्म सबसे ज़्यादा, अल्लाह के हुक्म में सबसे ज़्यादा हुक्म और सबसे ज़्यादा ताकीद जो है वो नमाज की आई है। कुरान करीम में बेशुमार जगहों पे अल्लाह ताला ने नमाज की ताकीद फरमाई है। आकाए नामदार जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ लाए, तो कमली वाले आका जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वालिदा मोहतरमा के गोद में ही, अभी आप पैदा हुए हैं, अभी आपकी विलादत बाद शहादत हुई है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जोर लगाकर और कमली वाले आका ने झटका देकर सजदा फरमाया, और तवील सजदा फरमाया। और ये सजदा फरमा करके दुनिया में तशरीफ लाते ही उम्मत को ये सबक दिया, उम्मत को ये तालीम दी कि ए मेरी उम्मतियों, याद रखो नमाज के बगैर कामयाबी नहीं है, नमाज के बगैर कोई चारा नहीं है। नमाज की पाबंदी करोगे, नमाज पढ़ने वाले बनोगे, दुनिया में भी सुरखरू रहोगे, आखिरत में भी सुरखरू रहोगे, दुनिया में भी कामयाब रहोगे, आखिरत में भी कामयाब रहोगे। नमाज जिंदगी के अंदर कामयाबी का जरिया है, नमाज दिल के सुकून और करार का जरिया है, नमाज मौत के वक्त कामयाबी का और खात्मा ईमान का जरिया है, नमाज कब्र में नूर है, नमाज पुल सरात पे नूर है, नमाज मीज़ान पे नूर है। नमाज की बरकत से अल्लाह ताला दुनिया से लेकर आखिरत तक के तमाम मरहलों को अल्लाह आसान फरमाता है। ईमान के बाद सबसे ज़्यादा अगर ताकीद किसी चीज़ की, किसी हुक्म का आया है तो वो नमाज की ताकीद आई है। ईमान के बाद नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है, ये चारों चीज़ें फ़र्ज हैं। लेकिन नमाज एक ऐसी इबादत है, नमाज एक ऐसी फ़र्जियत है कि नमाज के अलावा बाकी जो भी फ़र्जियत है उसका बदल है, नमाज का कोई बदल नहीं है। उसके अगर किसी के पास अल्लाह ताला ने माल नहीं दिया, किसी को दौलत नहीं दी, और उसके पास कोई वसाइल नहीं है, तब उसके ऊपर हज नहीं है। हालांकि फ़र्ज है, लेकिन हज वो नहीं करेगा। अगर वसाइल हैं, माल है, दौलत है, सेहत है, तो हज करेगा। अगर वसाइल नहीं है
تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر سے حج کو معاف رکھا ہے، جبکہ یہ بھی فرض ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا ایسے لوگوں پر۔ زکوٰۃ جبکہ فرض ہے، اس کے باوجود زکوٰۃ ان لوگوں پہ واجب ہے جن کے پاس مال ہے، جو صاحب نصاب ہیں۔ فرضیت کے باوجود بھی زکوٰۃ وہی ادا کریں گے جو صاحب نصاب ہیں۔ اسی طریقے سے روزہ ہے تو روزے کا رکھنا جبکہ فرض ہے، لیکن اگر کوئی بیمار ہے، حکیم نے، ڈاکٹر نے، طبیب نے منع کر دیا ہے، بیماری بڑھنے کا، مرض کے بڑھنے کا خدشہ اور اندیشہ ہے، تو اس کے لیے حکم ہے کہ پھر ایسی صورت میں وہ روزہ نہ رکھے، روزہ کے بدلے میں وہ فدیہ ادا کر دے اور دل میں یہ نیت کر لے کہ اے اللہ آئندہ سال میں صحت یاب ہو گیا، اگر آئندہ سال صحت مند رہا تو پھر میں روزے رکھوں گا۔ تو فدیہ دینے سے روزے کی فرضیت کا مسئلہ حل ہو گیا، روزے کا بدل ہے۔ زکوٰۃ مال نہیں ہے تو زکوٰۃ نہیں ہے، حج مال نہیں، وسائل نہیں ہے تو حج نہیں ہے، لیکن نماز کا ایک معاملہ ایسا ہے، نماز ایسی فرضیت اور نماز اللہ کا وہ حکم ہے کہ نماز کے متعلق فرمایا کہ نماز کسی حال میں، کسی قیمت میں معاف نہیں ہے، چاہے تم سفر میں رہو، چاہے حضر میں رہو، چاہے صحت مندی میں ہو یا پھر تم بیماری کی حالت میں رہو، چاہے جہاد کے میدان میں کیوں نہ رہو، لیکن نماز ہر حال میں فرض ہے، نماز کسی حال میں معاف نہیں ہے۔ اگر ہم کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں تو اس کا کوئی بدل نہیں ہے کہ اس کے بدلے میں کوئی اور کام کر لینا ہے، نماز کے بدلے میں نماز ہی ہے۔ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو حکم ہوا کہ تم بیٹھ کر کے نماز پڑھو، لیکن معاف نہیں ہے۔ بیٹھ کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہو تو حکم ہے کہ تم لیٹ کر کے نماز پڑھو، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ اگر لیٹ کر بھی نماز نہیں پڑھ سکتے ہو تو حکم ہے کہ تم اشارے سے نماز پڑھو، اشارہ کر لیا، اشارے کے ساتھ نماز ادا کرو، لیکن نماز معاف نہیں ہے۔ کسی بھی حال میں نماز کی کوئی معافی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز نہ پڑھنے کے جہاں پہ بے شمار نقصانات ہیں، بے شمار اللہ کی طرف سے پکڑ ہے، وہیں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چند باتیں ایسی ہیں کہ جن کو اگر ایمان والا غور سے سوچ لے اور سمجھ لے تو نماز ہرگز اور کبھی فوت نہ کرے، نماز ہرگز قضا نہ کرے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو بے نمازی ہے، بے نمازی کے چہرے سے اللہ رب العزت نور کو چھین لیتے ہیں، اس کے چہرے پہ ایمان کا نور نہیں رہتا۔ جو بے نمازی ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی روزی سے، اس کے رزق سے اللہ رب العزت برکت کو چھین لیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بے نمازی ہے اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوتا۔ جو ایک مومن کے لیے سب سے بڑی کامیابی ہے، خاتمہ ایمان پر ہو جانا، یہ مومن کی سب سے بڑی کامیابی کی دلیل ہے کہ مرتے وقت انسان مومن ایمان کے ساتھ کلمہ پڑھتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو جائے، اس سے بڑھ کر کوئی کامیابی نہیں ہو سکتی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور جو بے نمازی ہوگا وہ قیامت کے دن حشر کے میدان میں فرعون، حامان، قارون، شداد اور ابی بن خلف جیسے بدترین لوگوں کے گروہ میں ہوگا۔